अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई सुबह के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हन्नान बुखारी और क्रिसमस की ढेरों खुशियां आज आपको मुबारक हों, क्योंकि हमारे यहाँ जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी है आज अपनी ईद का त्यौहार जो है मना रही है। मुख्तलिफ इबादत गाहों के अंदर ख़ास तौर पे इबादत का अहतमाम किया जा रहा है। बहुत सारे लोग इस खुशियों को मना रहे हैं। सिर्फ क्रिसमस की खुशियां जो है वो क्रिश्चियन कम्युनिटी नहीं बल्कि मुस्लिम कम्युनिटी भी इस खुशियों में उनके साथ है। और ख़ास तौर पे अगर बात की जाए सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सिक्योरिटी के भी बेहतरीन इंतजाम तमाम चर्चों में किए गए हैं। इबादतें जारी हैं चर्चों के अंदर और बहुत सारी दुआएं जो है क्रिश्चियन कम्युनिटी की तरफ से अपनी खुशियों के लिए और मुल्क पाकिस्तान की तरक्की के लिए दिन रात जो कोशिशें चल रही हैं इस हवाले से की जा रही हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि उनकी तरफ से आज खास तौर पे इबादत गाहों के अंदर ये भी दुआ की जा रही है कि कोरोना वायरस से जल्द जो है वो निजात मिले हमारे मुल्क को, और इसके साथ साथ पूरी दुनिया से ये बीमारी जो है वो दूर हो जाए। तो जनाब हम तो यही कहेंगे कि क्रिसमस की ढेर खुशियां जो है हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी को मुबारक हो। और आगे बढ़ते हैं जनाब, जब भी सर्दियां आती हैं और सर्दियां ना भी हों तब भी बहुत सारे लोगों की चाय जो है वो कमजोरी होती है और बाज़ औक़ात मेरी भी ये कमजोरी बन जाती है। तो आज मेरा मन चाह रहा था कि मैं सुबह को उठते ही चाय पीऊं, तो घर में कोई नहीं था, इसलिए आज मैंने सोचा कि स्टूडियो में आके चाय जो है वो बनाते हैं। तो खुद भी बनाएंगे और हमारे साथ जो मेहमान होंगे आज वो भी बड़े खास हैं, क्योंकि आज क्रिसमस का त्यौहार मनाया जा रहा है। तो खास तौर पे हमारे साथ आज जो मेहमान है वो पास्टर पीटर सादिक हैं। तो आपको भी पास्टर वेलकम करते हैं हम शो के अंदर। और आपके लिए आज मैं खास तौर पे चाय भी बनाऊंगा, क्योंकि क्रिसमस का त्यौहार है। तो मेरी कोशिश होगी हमारे यहाँ जो भी मेहमान आते हैं उनकी मेहमान नवाजी अच्छे से की जाती है। और जब भी चाय की बात आती है तो चाय के हवाले से बहुत सारे लोग बड़े कॉन्शियस होते हैं, क्योंकि टेस्ट का इसमें बड़ा अमल दखल होता है। चाय अच्छी ना बने तो जितनी थकान होती है उससे या तो डबल हो जाती है, और अगर अच्छी बनी हो तो जितनी भी दिन भर की थकान होती है वो उतर जाती है। तो आज मैं कोशिश करूंगा कि बेहतरीन चाय जो है वो बनाऊं। तो चाय का जब भी बात आती है तो उसके लिए जनाब दूध का बहुत अहम किरदार होता है, टी वाइटनर जो है उसका बड़ा अहम किरदार होता है। तो हमारे पास आज नेस्ले का टी वाइटनर मौजूद होगा। नेस्ले वालों की तरफ से ही हम आज की चाय जो है वो बनाएंगे, क्योंकि नेस्ले वालों का ये कहना है कि एवरीडे जो चाय बनाते हैं उनका ये कहना है कि खास तौर पे आपकी जो चाय का टेक्सचर है, आपकी जो चाय का टेस्ट है, आपकी जो चाय की रंगत है, आपकी जो चाय की खुशबू है, उसके जिम्मेदार अगर कोई तो नेस्ले एवरीडे। और नेस्ले एवरीडे का ये वादा है कि आप इनकी बनी हुई चाय जब भी पिएंगे तो यकीन मानिए खूब महसूस होंगे, आपकी थकान भी उतरेगी और इसके साथ साथ मूड भी खुशगवार होगा। अब मूड किस तरह से खुशगवार होगा वो भी मैं आपको बता देता हूं कि जनाब जब भी अच्छी चाय गर्मा गर्म आपके हलक से नीचे उतरती है तो वो आपकी बॉडी को स्टिमुलेट कर देती है, रिलैक्स फील करते हैं आप, यूं महसूस होता है कि इंसान किसी और ही दुनिया में है। क्योंकि चाय भी एक किस्म का नशा है और इस नशे पे बहुत सारे लोग लगे, और आज मैं भी लगने जा रहा हूं, क्योंकि नेस्ले एवरीडे की चाय हो तो मैं बिल्कुल भी मना नहीं कर सकता। तो जनाब आज मैं चाय नेस्ले की बनाऊंगा। चूल्हा ऑन करते हैं, क्योंकि सुबह की शुरुआत कहा जाता है कि गर्मा गर्म अच्छी चाय से हो जाए तो उससे आपकी सुबह सुहानी होती है, और जिसकी सुबह सुहानी होती है उसका सारा दिन ही जबरदस्त गुजरता है। तो मैं चाहता था कि आज मेरा दिन जबरदस्त गुजरे, क्योंकि जहां क्रिसमस है हमारे कायद आजम की भी आज सालगिरह है। तो इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे सेकंड सेगमेंट में। खास तौर पे कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि किस तरह से उन्होंने दिन रात मेहनत करके पाकिस्तान को वजूद के अंदर लाया और हमें एक अलग रियासत जो है वो तोहफे के तौर पे दी। तभी आज हम एक आज़ादाना जो है कौम की हैसियत से दुनिया के सामने मौजूद हैं, और पाकिस्तान जो है वो फ़ख्र है पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए, क्योंकि ये पहली एटॉमिक पावर है और इसके साथ साथ दिन ब दिन तरक्की की राह पे गामजन है। और हमारी ये दुआ होगी कि कायद आज़म ने जो पाकिस्तान हमें दिया था हम उसे आगे लेके चलें और तरक्की का सबब बने उसके लिए। तो जनाब पानी जो है वो बॉयल होना शुरू हो गया। पहले तो जनाब मैं पत्ती डालूंगा इसमें, और पत्ती डालने के बाद इसे अच्छे से पकाऊंगा। जब वो कहते हैं ना चाय जिसे रिझ जाती है और कलर पानी के अंदर आ जाता है, तो जब कलर आ जाएगा फिर हमें इसको कप्स के अंदर पोर करेंगे। और पोर करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट और मेरा अच्छा काम जो होगा वो नेस्ले एवरीडे का मिल्क जो है वाइटनर जो है वो मैं इसके अंदर ऐड करूंगा, और उससे चाय का टेस्ट जो है बेहतरीन किस्म का आएगा। तो जनाब शुरू करते हैं। पानी बॉयल होना शुरू हो गया और मैं यहाँ पे ख़ास तौर पे ऐड करूँगा
चाय की पत्ती, और चाय की पत्ती जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने ऐड कर दी है और चाय बनना शुरू भी हो गई है। और इसे कुछ देर के लिए हम छोड़ देंगे यहाँ पे, ताकि अच्छे से जो है चाय की पत्ती रिझ जाए। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि चाय की पत्ती जो है उसको बॉयल आना शुरू हो गया है और एक ज़बरदस्त कहवा बन जाएगा। तो पत्ती से पहले आपने जनाब कहवा तैयार करना है, और जब कहवा इसका अच्छे से तैयार हो जाएगा आपने महसूस करना है इसके अरोमा से। अब अरोमा से किस तरह से महसूस करेंगे? जो भाप उड़ती है ज़्यादा दर्जा हरारत की वजह से, उसके अंदर एक खुशबू आ जाएगी, और वो खुशबू इस चीज़ की ज़मानत होगी कि आप इसे अब कप के अंदर पोर कर सकते हैं। अब उसकी लज्जत को चार चांद लगाने के लिए नेस्ले एवरीडे इसमें ऐड करना होगा, वो हम ऐड करेंगे बाद में, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है ज़बरदस्त चाय बनाने का। तो अगर आप चाहते हैं कि आप भी ज़बरदस्त चाय से लुत्फ़अंदोज़ हों, तो घरों के अंदर कुछ हो ना हो, टी लवर्स के लिए सबसे पहले नेस्ले एवरीडे ज़रूर मौजूद होना चाहिए, क्योंकि नेस्ले एवरीडे से ही आपकी चाय भरपूर लज्जत के साथ आपको मिलेगी। तो जनाब कहवा हमारा काफ़ी हद तक तैयार हो चुका है, लेकिन मैं चाहता हूँ इसे थोड़ा मज़ीद पका लिया जाए ताकि पत्ती का रंग अच्छे से इसके अंदर बस जाए। और इसी के अंदर हम दूध शामिल करेंगे, लेकिन कप्स में पोर करने के बाद, क्योंकि उससे रंग जो कहवे का होगा वो काफ़ी बदल जाएगा और लज्जत काफ़ी बढ़ जाएगी। तो जनाब आज ख़ास तौर पे क्योंकि क्रिसमस है और हमारे यहाँ पास्टर सादिक भी मौजूद है, तो उनके लिए भी मैं चाय बना रहा हूँ। पास्टर साहब, मैंने बहुत कम लोगों के लिए आज तक चाय बनाई है, तो आपका शुमार भी उनमें हो गया है, बल्कि चंद एक तो नहीं, बहुत ही कम, कुछ इक्का दुक्का लोग होंगे। तो आज क्योंकि क्रिसमस का मौका है, तो मैं चाहता हूँ हम उसकी खुशियाँ आप अपनी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसके साथ सेलिब्रेट करें। और हमारे जो पुलिस के जवान हैं उनको भी मैं सल्यूट पेश करना चाहूँगा, क्योंकि आज ख़ास तौर पे जो क्रिसमस के हवाले से सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से वो ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रहे हैं, वो बहुत ज़बरदस्त है, और ज़बरदस्त इंतज़ाम जो है वो इंतज़ामिया की तरफ से भी किए गए। तो जनाब हमारी आज की चाय जो है वो तकरीबन तैयार हो चुकी है। अब मैं कप्स के अंदर इसको पोर करूँगा, ताकि इसके अंदर जो भाप जो है वो बनती शुरू होगी। तो मैं चाहता हूँ इसमें डालने की बजाय ना थोड़ा इसमें वाइटनर ऐड कर दिया जाए एवरीडे, और नेस्ले एवरीडे अब हम ऐड करेंगे इसके अंदर, ताकि इसका टेस्ट जो है वो ज़बरदस्त बन जाए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि नेस्ले एवरीडे इसमें मैंने ऐड किया, और इसके ऐड करते ही जनाब अरोमा जो आने लग गया है ना वो बड़ा ज़बरदस्त है। और नेस्ले एवरीडे इसमें ऐड कर दिया है जनाब हमने, और अब इसकी महक जो है वो पूरे स्टूडियो में आ रही है, और आज की चाय बड़ी ज़बरदस्त होगी। तो ठंड जो है वो आज काफ़ी थी, धुंध भी काफ़ी ज़्यादा थी। तो धुंध के हवाले से क्या कहना है हमारे मौसम आइंदा आने वाले 24 घंटों के अंदर किस तरह का रहेगा? धुंध बहुत ज़्यादा रहेगी, M4 बंद रहेगी, खुली रहेगी, और इसके साथ साथ दर्जा हरारत कितना कम होगा? शहर के अंदर बारिश के चांसेस मौजूद हैं, नहीं मौजूद? इसके अलावा धुंध के कितने चांसेस हैं? इन तमाम चीज़ों के वाले हम जानेंगे आइंदा 24 घंटों की जो रिपोर्ट होगी वो टुडेज़ वेदर में। शाहिदा परवीन हमारे साथ मौजूद होंगी। शाहिदा, बताइएगा कि आज शहर फैसलाबाद के अंदर आने वाले 24 घंटों में मौसम कैसा रहेगा? जी हनान, फैसलाबाद में इस वक्त फैसलाबाद और उसके गिरदनवा में इस वक्त धुंध का राज जो है वो बरकरार है। रात से पड़ने वाली शदीद धुंध जो है वो इस वक्त फैसलाबाद का अगराव किए हुए है, जिससे न सिर्फ ट्रैफिक की रवानी मुतासर हुई है, तो बल्कि इसके साथ साथ सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ है। दर्जा हरारत उसमें कमी वाक़ हुई है। इस वक्त कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 21 तक जाने का इम्कान जाहिर किया गया। हवा में इस वक्त नमी का तनासब 51% तक रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम ऐसे ही खुश्क और सर्द रहेगा। जी, क्या उनका नाम? बहुत शुक्रिया शाहिदा, आपने मौसम के अहवाल से जो है वो हमें बताया। तो जनाब हमारी चाय काफ़ी हद तक तैयार हो चुकी है आज, और अभी जो है वो मैं कप के अंदर इसे पोर करूँगा। नेस्ले एवरीडे की तरफ से आज चाय बनाई जा रही है, और नेस्ले एवरीडे की बनाई गई चाय जो है उसकी लज्जत ही उसकी ज़मानत है कि वो किस कदर क्वालिटी के साथ बनाई जाती है। तो नेस्ले एवरीडे की चाय जनाब तैयार है, और कप के अंदर मैं पोर कर रहा हूँ, जैसा कि आप देख भी सकते हैं कि इसे कप के अंदर पोर कर रहा हूँ मैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ آپ نے چائے پونی ضرور استعمال کرنی ہے. چائے پونی کے استعمال سے یہ ہوگا کہ خاص طور پہ آپ کی جو پتی ہوتی ہے چائے کے اس کے اندر پین کے اندر جو موجود ہوتی ہے وہ آپ کی چائے پونی کے اندر ہی رہ جاتی ہے. تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں چائے کا کلر بھی بڑا زبردست آیا ہے جو نیسلے ایوری ڈے ہم نے اس کے اندر یوز کیا اس کی وجہ سے, اور ٹیسٹ بھی اس کا عموماً زبردست ہوگا کیونکہ میں اکثر اوقات نیسلے ایوری ڈے ہی یوز کرتا ہوں جب چائے پینی ہو. تو جناب چائے ہماری آج کی ریڈی ہو چکی ہے اور ابھی جو ہمارے گیسٹ ہوں گے میں ان کو سرو بھی کروں گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چائے کا کلر کس قدر بہترین جو ہے وہ بنا ہے, اور یہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کا ٹیسٹ بھی اس کے اروما سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کتنا زبردست ہوگا. تو جناب ہم آگے بڑھتے ہیں اور چائے جو ہے وہ آج سرو کریں گے پیٹر صادق کو. تو جناب آگے چلتے ہیں اور چائے جو ہے آج کی تیار ہو چکی ہے. تو ہم چلتے ہیں اور اپنے گیسٹ کو آج زبردستی چائے جو ہے وہ آفر کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سر. تو کرسمس کی جناب بہت ساری ڈھیروں ڈھیر خوشیاں آپ کو مبارک ہوں. آپ کی کمیونٹی آج بڑے زبردست عقیدت اور احترام کے ساتھ اس دن کو منا رہی ہے اور ہماری خوشی آپ کی جو خوشیاں ہیں اسی کے اندر ہماری خوشیاں, اور ہم ہر قدم میں آپ کے ساتھ موجود ہیں. کیونکہ خاص طور پہ مجھے یہ بہت اچھا لگتا ہے فیصل آباد میں کہ جب رمضان شریف آتا ہے تو آپ بھی اسی طرح ہماری خوشیوں کے اندر جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں. اور گزشتہ رمضان کے اندر میں نے ایک اور چیز بھی ناظرین دیکھی کہ خاص طور پہ جو ریلوے روڈ پہ چرچ موجود ہے اس میں افطاری کا اہتمام بھی کیا گیا تھا. تو مسلم بھائیوں کو, مسلم کمیونٹی کو بلایا گیا اور مسلم کمیونٹی کو وہاں پہ بلا کے ان کے لیے افطاری کا اہتمام جو ہے وہ کیا گیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے, آپ کیا کہیں گے؟ مطمئن ہیں انتظامیہ کی طرف سے جو خاص طور پہ سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں, آپ اس سے مطمئن؟ جی ہاں, یہ جیسا آپ جانتے ہیں کہ فیصل آباد کی تاریخ کے اندر کبھی بھی کوئی ایسا مس ایپ نہیں ہوا جس کے حوالے سے کبھی ہمیں کوئی احتجاج کرنا پڑا ہو یا حکومت سے کوئی کمپلین ہو. تو یہ سیکیورٹی اور حکومت کی کوآپریشن کا جو ہے یہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے, اور ہمیں یہ تعاون ہمیشہ حاصل ہے اور ہم امید ہے کہ ہمیشہ میں حاصل رہے گا. تو حنان صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں سب سے پہلے کہ آپ نے مجھے چائے سرو کی ہے. تھینک یو ویری مچ. لیکن آپ نے پی کے بتانا ہے کہ میں نے کیسے بنائی ہے, کیونکہ میں بہت کم تو کیا اکا دکا لوگ ہیں جن کو کبھی زندگی میں چائے پلائی ہے, انہوں نے تو تعریف ہی کی ہے. لیکن میں آپ کے منہ سے آج سننا چاہ رہا ہوں کہ اچھی بھی بنی ہے کیا نہیں, لیکن مجھے تو ٹھیک لگ رہی ہے کیونکہ اس میں اگر میں نے بری بھی بنائی نا, نیسلے ایوری ڈے ایڈ ہے اس لیے نیسلے ایوری ڈے کی وجہ سے اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ. جی آپ کا بھی شکریہ اور نیسلے ایوری ڈے کا بھی شکریہ کہ انہوں نے ہمیں آج صبح جو ہے وہ چائے سرو کی ہے. تو چلیے جی میں پی کر آپ کو بتا دیتا ہوں. جی ضرور پیئے, کیونکہ نیسلے ایوری ڈے کی چائے جو ہے وہ آپ کے موڈ کو خوشگوار بنا دیتی ہے. تو آپ کیا کہیں گے, آپ کا موڈ خوشگوار ہوا چائے پی کے؟ بہت زیادہ جی. آپ تو لگتا ہے بہت ایکسپرٹ ہے چائے بنانے میں. میں ایکسپرٹ نہیں ہوں ویسے, لیکن پھر بھی کبھی کبھی کوشش کر لیتا ہوں کیونکہ کوئی بہت خاص ہو نا اس کو منانے کے لیے. مجھے بھی زندگی میں چائے بنانی آتی ہے اور کچھ بھی نہیں. چائے بنانی آتی ہے؟ بیگم تو جو ہے وہ کافی خوش ہوتی ہوں گی. ہاں جی. اچھا ویسے چائے کا کتنا اہم کردار ہے ہماری زندگی کے اندر, آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی میں نے تو ایک جو ہے وہ محاورے کہہ سکتے ہیں سنا ہے کہ ہر پڑھا لکھا شخص جو ہے وہ چائے پیتا ہے. اچھا, ہر پڑھے لکھے شخص کے لیے جناب چائے لازمی ہوتی ہے, اور جس کے لیے چائے لازمی ہے وہ نیسلے ایوری ڈے لازمی استعمال کرے, کیونکہ اس سے آپ کے چائے کی لذت کو جہاں چار چاند لگتے ہیں اسی کے ساتھ ساتھ آپ کا موڈ خوشگوار ہوتا ہے. تو آج ہمارے دن کی شروعات جو ہے وہ بڑی زبردست ہوئی ہے. تو جناب آپ بھی اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر زبردست چائے بنے تو فوراً بازار جائیں, نیسلے ایوری ڈے خریدیں اور اس سے لا کے چائے بنائیں اور اپنے گھر والوں کو پلائیں, اپنا بھی موڈ خوشگوار کریں اور ان کا بھی موڈ خوشگوار کریں. ہر دن کو اہم بنائیں نیسلے ایوری ڈے کے ساتھ. تو جناب بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب, کرسمس کی ایک بار پھر سے ڈھیروں ڈھیر خوشیاں ہماری کرسچن کمیونٹی کو بہت بہت مبارک ہو آج کی جو کرسمس ہے اس حوالے سے. اور خاص طور پہ بات کریں چائے کی تو میری چائے ابھی ختم نہیں ہوا اور میں پوری چسکیاں لے کے چائے کو پی رہا ہوں.
क्योंकि नेस्ले एवरीडे का कहना है कि तुम में है कुछ खास तो हम में कुछ खास है, इसीलिए हमारे लिए खास चाय जो है वो बनाई गई है। तो जनाब आगे बढ़ते हैं, पास्टर पितरस सद्दीक हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद गुफ्तगू करेंगे। जनाब मुझे ज़रा डिटेल तो बताएं कि आज का दिन किस तरह से मनाते हैं आप? इससे पहले कि मैं मनाने के ताल्लुक से कुछ बयान करूं, मैं इसकी बेसिक जो है वो थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जी जी ज़रूर। ताकि हमारे नाज़रीन जो है वो आपकी वसात से जो है इससे अवेयर हो जाए। लफ्ज़ जो हम क्रिसमस इस्तेमाल करते हैं ये कंपाउंड वर्ड है, क्राइस्ट और मास, दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। क्राइस्ट का मतलब जो है वो मसीह है, जैसे हम ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, और मास का जो मतलब है वो है शराकत। जैसे हमारी कम्युनिटी में होली कम्युनियम एक जो है वो रस्म अदा करती हैं, उसमें शिरकत का तज़किरा है। तो ये असल में मसीह के साथ शराकत का जो है वो हमें तासर देता है। और इसका जो ऑफिशियली जो इसका आगाज हुआ वो 336 में कंस्टेंटीन जो है वो एक शहनशाह थे जिन्होंने इसका आगाज किया, और पोप जूलियस ओवल जिन्होंने बाकायदा तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर जो है ऑफिशियली इसका अनाउंस किया। तो उससे पहले भी जो है वो इसको सेलिब्रेट किया जाता था, खुशियाँ मनाई जाती थी, लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर उस वक्त से हमारी जो कम्युनिटी है वो इस मुबारक दिन को, वलादतुल मसीह को जो है बाज़ाब्ता तौर पर जो है सालाना 25 दिसंबर को जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। और जब ये दिसंबर का महीना शुरू होता है तो तभी से ये जो है ये सारे प्रोग्राम्स हमारे स्टार्ट हो जाते हैं। घरों को मुख्तलिफ तरह से डेकोरेट किया जाता है, गलियां भी सजाई जाती हैं। जी, गलियां भी सजाई जाती हैं। और अब साल भर की वो अब कह लें कि जितनी वो होता है ना ये वेस्ट पड़ी हुई है, इस तरह के भी देखने में नजर आते हैं कि हर तरफ से जो है वो हमें जो है वो सफाई होती नजर आती है। तो लोग खुद को तैयार करते हैं, प्रिपेयर करते हैं 25 दिसंबर के लिए कि आज हमने जो है ये दिन सेलिब्रेट करना है। मार्केट्स में अब देखते हैं कि वो रश पड़ जाता है हमारी कम्युनिटी का, बाजार में जाते हैं, और बच्चे तो खुसूसन बड़े क्रेजी होते हैं। हाँ जी, जब दिसंबर शुरू होता है तो बस हमें मैसेज मिलना शुरू हो जाता है कि पापा मामा बस तैयारी कर लें। तो फिर जी वो शॉपिंग शुरू हो जाती है, और फिर इसी तरह इसके साथ खाने के जो मेन्यूज़ हैं वो सारे तैयार कर लिए जाते हैं कि हमने 25 दिसंबर को क्या खाना है, क्या पहनना है। तो एक बड़ा बारानक सा जो है वो अब देखते हैं हमारे बाज़ारों में, गलियों में, चारों तरफ दुनिया भर के अंदर। और हम इंतहाई शुक्रगुजार हैं कि ना सिर्फ क्रिश्चियन कम्युनिटी बल्कि इसमें बहुत ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन होता है हमारे मुस्लिम भाई जो हैं, खुसूसन जो पॉलिटिक्स के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, हर हुकूमत जो है वो चर्चेस में आकर जो है हमारे साथ केक काटते हैं, बल्कि केक प्रेजेंट भी करते हैं। ये तो भाईचारे का एक बेहतरीन ये एक हफ्ता पहले मैं एज ए प्रीचर गया तो वहाँ पे एक मुस्लिम भाई ने बाकायदा जो है उसने कहा ये केक मैं प्रेजेंट करूंगा। अरे क्या बात, क्योंकि ये अमन का पैगाम है, तो अमन से जो है वो कौन जो है वो उसे कंट्राडिक्ट करता है जी। बिल्कुल जी, तो अमन सबके लिए है वो। तो उन्होंने हमारे साथ केक काटा और खाया और यूं सेलिब्रेट किया। तो इस तरह से तमाम चर्चेस के अंदर जो है बाकायदा तौर पर जो है फिर इबादत जो है अरेंज की जाती हैं, और फिर उसके बाद खाने का भी अरेंज होता है, और मुख्तलिफ जगहों से लोग आकर जो है वो खुशी मनाते हैं, शादमान होते हैं, और इस मुबारक दिन में जो है वो खुदा ताला को जो है वो मुबारक कहते हैं जी। अच्छा, वैसे जब कोई भी अहम त्यौहार होता है घरों के अंदर पकवान बड़े ज़बरदस्त बनाए जाते हैं। आप कैसे खाने बनाते हैं? घरों के अंदर क्या इख्तिमाम किया जाता है? दोस्त अहबाब की बैठक भी होती होगी, खुश गप्पियाँ भी लगती होंगी, और मुनफरिद खाने बना के उससे भी लुत्फ़अंदोज़ होते होंगे। क्या क्या मामलात साहब, ये देखिए, देखो फितरी बात है ना। आप सिर्फ क्रिसमस के हवाले से तो ठीक आप बात कर रहे हैं, लेकिन दुनिया के अंदर कहीं भी देख लिया आप, जब लफ्ज़ त्यौहार फेस्टिवल हमारे कानों में पड़ता है ना, तो इसका जो फर्स्ट जो बिग इंप्रेशन है वो एंजॉय ही है। एंजॉय इसका जो बेसिक जो हमारी
جو ہولی بکس ہوتی ہیں ان کے اندر میسج کیا ہے وہ ٹھیک ہے ہمارے لیے, وہ جنون اپنی جگہ پہ, لیکن آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم اسے یہی لیتے ہیں کہ ہمیں کس طرح سے سیلیبریٹ کرنا ہے. خوشی ہے نا, خوشی کا دن ہے, تو خوشی کس تو طرح ظاہر سے ہے کہ خوشی کا جو آپ اس کا جو امپریشن ہے وہ کسی طرح سے دیتے ہیں. تو پرسنلی میں بھی جو ہے ہم اپنے فرینڈس کے ساتھ جو ہے وہ پارٹی ارینج کرتے ہیں, فش پارٹی کر لیتے ہیں جی, ٹکا پارٹی ہوگی جی. تو اس طرح گھروں کے اندر بھی یہ ہمارا چلتا ہے کہ مختلف ڈشز ہوتی ہیں. سردی کے حساب سے ویسے آپ ڈشز چوز کر رہے ہیں, فش پارٹی جو آپ کر رہے ہیں نا, تو سردیوں کی ویسے بھی سوغات ہوتی ہے. جی آپ کو انوائٹ کریں گے ضرور ضرور. اور تو جناب آپ کی خوشیوں میں پائے جو ہیں وہ بڑی خوشی پائے بھی بنائے جاتے ہیں جناب, پائے بھی بنائے جاتے ہیں. اچھا جناب, آج کا سوال میں اپنی آڈینس سے کرتا چلوں. وہ خواتین جو کہ ڈیو کاسمیٹکس کی طرف سے گفٹس جیتنا چاہتی ہیں, اور وہ مرد حضرات جو کہ بولیوارڈ مال کی طرف سے واچز جیتنا چاہتے ہیں, ان کے لیے آج کا سوال ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کہاں پیدا ہوئے. کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح کا آج جنم دن بھی ہے, ان کی سالگرہ بھی ہے. تو اسی مناسبت سے آج کا سوال ہم نے آپ سے پوچھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کہ کہاں پہ پیدا ہوئے. تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ جواب جلدی سے ٹیکسٹ کریں اس نمبر پہ جو کہ آپ کی اسکرین کے اوپر دیا جا رہا ہے, اس کو اوپر بھیجیں. زیادہ سے زیادہ میسج بھیجنے والے جو 5 خواتین خوش نصیب ہوں گی انہیں ڈیو کاسمیٹکس کی طرف سے گفٹ ہیمپر دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مرد حضرات ہوں گے وہ 5 مرد حضرات کو بولیوارڈ مال کی طرف سے جو ہے وہ واچرز دیے جائیں گے. تو ہمارے ساتھ پاسٹر پطرس صدیق موجود ہیں, مزید گفتگو ان کے ساتھ کریں گے. لیکن جناب ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, جانے کو آج من تو نہیں کر رہا کیونکہ بہت ساری خوشیاں ہیں, بہت ساری باتیں ہیں جو کہ آپ کے ساتھ کرنی ہے, لیکن بریک بھی لینی ہے, وہ بھی ضروری ہے. تو ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب ویلکم بیک. ہمارے ساتھ پاسٹر پطرس صدیق موجود ہیں, مزید گفتگو ان کے ساتھ کرتے ہیں کیونکہ آج کرسمس ہے تو خوب خوشیاں منائی جا رہی ہیں کمیونٹی کی طرف. جو ہماری جتنے بھی کرسمس آج کا دن جو ہے وہ خاص طور پہ منانے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی طرف سے عبادت گاہوں میں بھی آج جتنے بھی چرچ ہیں ان کے اندر خاص طور پہ آج کا دن اور تہوار بڑے زبردست طریقے سے منایا جا رہا ہے. تو جناب سے پوچھتے ہیں کہ بچوں کے حوالے سے کیا کہیں گے. بچے خاص طور پہ اس دن کا اہتمام کرتے ہیں, اور جب بات آتی ہے اس تہوار کی تو بچے کپڑے بڑے زبردست, ان کا شوق ہوتا ہے کہ آج سج سور کے جب گلی میں نکلیں تو سب کی نگاہیں ان پہ مرکوز ہو. تو آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ جتنے بھی بچے آپ کے ہاں ہیں اور گلی محلے میں یا آپ کی کمیونٹی میں ہیں تو ضد تو کرتے ہوں گے کہ آج ہم خاص طور پہ یہ ڈریس جو پہنیں گے اور آپ یہی ڈریس ہمیں لے کے دیں. بچوں کی کچھ ضدیں ہوتی ہیں نا, وہ پھر پوری بھی کرنی ہوتی ہیں. اور میں تو پرسنلی اپنے بتانا چاہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے مجھے بیٹی اور بیٹے سے نوازا ہوا ہے ماشاءاللہ. تو پورا منتھ رینڈملی جو ہے ہم مارکیٹ میں جاتے رہے ہیں تو بچوں کی یہاں پہ سوئی اٹک جاتی ہے نا کہ یہ ڈریسنگ جو ہے ہم نے کرنی ہے. خاص کر آج کل یہ ٹک ٹاکر اور ہاں بھائی ٹک ٹاک سوشل میڈیا میں تو جو نا کیا ہوا ہے, اور جو وہاں پہ دیکھ لیا بچے پھر اس کے دیوانے. ادان صاحب آپ کو یاد ہوگا کبھی ہمارے جو پیرنٹس تھے وہ ہمیں لا دیتے تھے ہاں ہاں اور پہن لیتے اور تھے, ہم پہن لیتے کہ نئے ہیں بس پہن لیں گے ہم, آج کا دن بڑے مزے سے اور منائیں گے. دکھاتے تھے میری ماں لائی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں جو میرا ایکسپیرینس ہے کہ آج ایسی بات نہیں رہی. بچے سلیکٹ کر کے جاتے ہیں, سلیکشن ان کی سلیکشن ہوتی ہے. اور کبھی میں اور میری مسز مارکیٹ میں چلے جائے تو ہمیں واٹس ایپ پہ دکھانا پڑتا ہے کہ یہ دیکھ لیے کون سا ڈیزائن آپ پسند کر رہے ہیں. تو یعنی بچے اپنی انگلیوں پہ نچا رہے ہیں آپ. جی جی انگلیوں پہ نچانا, یہ اس میں بنتا بھی ہے, ان کا اتنا تو رائٹ بنتا ہے, اور اس میں پھر مزہ بھی آتا ہے. چاہے بچوں کو کچھ بھی لا کے دے دیا جائے نا ان کی پسند کا, وہ بہت خوشی سے ان کی خوشی دوبالا ہو جاتی ہے. بالکل. اور آج کل یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے نا کہ بچوں میں سینس بڑی آ گئی ہے, وہ تو ایون آپ کی ڈریسنگ کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. کر رہے ہیں بچے, آپ میرے ساتھ میچنگ کریں, یہ چیز پہنے وہ چیز. آپ نے تو میرے منہ کی بات چھین لی ہے. میں یہ آپ کے پروگرام کے لیے ڈریسنگ کرنا وہ میچ کر رہا تھا ٹائی کا, تو میرا بیٹا جو ہے وہ 10 ایئر کا ہے, اور پاپا یہ اب کیا کر رہے ہیں, اس کے ساتھ میچ ہی نہیں ہو رہا. تو میں نا بڑا وہ غصے میں تھوڑا سا ہے کہ آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے. تو بچے جی آج کل جو ہے وہ سلیکٹ کرتے ہیں کہ انہیں کون سی ڈریسنگ کرنی ہے. اور اچھی چیز ہے, اس سے بچوں میں کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے. سوشل میڈیا میں جو ہے بڑی بات ہم دیکھنے میں ہر طبقے میں جو ہے اویئرنیس آ گئی ہے, اور وہ زمانے نہیں رہے پہلے والے کہ جو دیا پہن لیا. تو اس حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گا. اچھا, قائد کی آج جو ہے وہ سالگرہ ہے قائد اعظم کی, اور انہی کی وجہ سے یہ پاکستان ہمیں ملا ہے.
اور یہاں پہ مسلم کمیونٹی تو محفوظ ہی ہے، اقلیتوں کو بھی مکمل تحفظ فراہم کیا جاتا ہے، ہر ایک کو اپنی اپنی مذہب کے مطابق عبادت کرنے کی کھلی اجازت ہے۔ آپ کیا کہیں گے قائد اعظم کے اس سالگرہ کے موقع پر؟ ہاں جی، میں یہ کہنا چاہوں گا، میرے اسٹوڈنٹ ہیں، پچھلے دنوں میں انہوں نے ایک فلیکس بنوائی اور وہاں پہ انہوں نے میری جو پک ہے، میری تصویر وہاں پہ لگائی اور ساتھ قائد اعظم کی تصویر جو ہے وہ دی۔ میں اس لائق تو نہیں ہوں اتنے بڑے لیڈر کے ساتھ میری تصویر لگائی جائے، کیا بات ہے، لیکن ان سے امپریس بہت زیادہ ہیں جو ہم نے پڑھا ہے، جو جانا ہے۔ اور میں پرسنلی یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر میں آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں، ہم یہ پروگرام ارینج کر رہے ہیں، اگر قائد اعظم نہیں ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، میں نہیں کہہ سکتے میں کہاں ہوتا، مجھے بالکل نہیں پتا۔ بالکل ایسے تو کمیونٹی کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کے اندر جو ہے ہم سب ہی، ہمارے اگر آپ آفیسز دیکھیں، اسکول دیکھیں آپ ہمارے، تو وہاں پہ باقاعدہ طور پر جو ہے ہم ان کی پک لگاتے ہیں اور ایک عظیم قائد کے طور پر مانا جاتا ہے، اور ہمارے دل کے اندر ان کے لیے عقیدت اور احترام جو ہے ہمیشہ سے رہا ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ کیونکہ میں تو آپ کو اپنی اگزامپل دے رہا ہوں، یہی ساری کمیونٹی کی ہے کہ اگر آج میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں تو اسی آزادی کے سبب سے ہوں۔ بے شک میڈیا پہ آج ہمیں لایا جا رہا ہے، دکھایا جا رہا ہے، تو یہ ان کی کاوشوں کا ایک بہت بڑا نتیجہ ہے۔ اگر یہ پاکستانی بناتے تو کیا پھر بھی میں میڈیا پہ آ جاتا؟ کیا پھر بھی یہاں پہ میں اس طرح آپ کے ساتھ جو ہے وہ ساری ڈسکشن کر پاتا؟ تو یہ بہت بڑا کریڈٹ جو ہے، بلکہ سارا اچھا، کریڈٹ 20 سیکنڈ کے اندر جلد از جلد آج کے دن کے حوالے سے اور قائد اعظم ڈے کے حوالے سے، دونوں دنوں کے حوالے سے اپنی کمیونٹی کو اور پاکستان کے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہاں جی، میں یہ آپ کے وساطت سے جو ہے اپنے ناظرین تک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح کرائسٹ کی جو پیدائش ہے، ان کا جو جامع پیغام تھا، ان کے ساتھ جو کنسرنڈ ہے حضور بائبل مقدس، جب آپ کی ولادت مبارک ہونے کو تھی تو مقدسہ مریم کو، سینٹ میری کو یہ جو ہے میسج جو ہے ایڈوانس ملا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ تو ان کی پیدائش کے ساتھ گناہوں سے، بدیوں سے، ناراستی سے، ناپاکی سے چھوٹ جانے کا تصور ملتا ہے۔ تو میں اپنی کمیونٹی تک جو ہے وہ یہ پیغام پہنچانا چاہوں گا کہ اس دن کو جو ہے اس عقیدت سے منائیں کہ اس میں کسی بھی قسم کا ہلا گلا، کسی بھی قسم کی کوئی ایسی بات جو ان کی شان میں گستاخی کا سبب بنے، اس سے اوائڈ کریں۔ بالکل نہیں وہ کرنی چاہیے۔ تو بہت جی شکریہ بالکل۔ پاسٹر پطرس صدیق صاحب، آپ آج کے شو کے اندر آئے اور ہم نے آپ کی جو کرسمس کی خوشیاں اس میں مکمل طور پہ پارٹیسپیشن کی، اور بہت سارے لوگ گھر پہ بیٹھ کے بھی آپ کو دیکھ رہے ہوں گے اور آج کا دن جو ہے بھرپور طریقے سے منا رہے ہوں گے۔ بہت شکریہ ونس اگین، آپ ہمارے شو کے اندر آئے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں کہ مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی جناب، آج میں بہت خوش ہوں، اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ میرے قائد اعظم کی آج سالگرہ ہے، اور جب بھی ان کی سالگرہ آتی ہے تو وہ تمام جد و جہد میرے ذہن کے اندر گھومنا شروع ہو جاتی ہے جو پاکستان حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کی، اور یقین جانیے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر بھی انہوں نے پاکستان کو حاصل کرنے کی سر توڑ کوشش کی۔ اب یہ الفاظ میں کیوں ادا کر رہا ہوں، اس کے پیچھے بھی ایک راز ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلی صدی کا سب سے بڑا راز کون سا تھا؟ تو جناب میں آپ کو بتاتا ہوں، قائد اعظم محمد علی جناح جب پاکستان بننے کے قریب تھا، ٹیوبرکلوسس کی بیماری، سانس لینے کے لیے ان کو دشواری ہوتی تھی، اس کی تشخیص ان کے اندر ہو چکی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ یہ مرض جو ہے وہ جان لیوا اور کافی حد تک بڑھ چکی ہے، لیکن اس مرض کے حوالے سے انہوں نے کسی کو بھی، اپنے دوستوں کو بھی علم نہیں ہونے دیا، کیونکہ اگر کسی کو یہ پتا چل جاتا کہ قائد اعظم کو ایک ایسی جان لیوا بیماری جو ہے وہ لاحق ہو چکی ہے جس سے ان کے زندگی کے دن کم رہ گئے ہیں، تو اس سے قائد اعظم کی کوششیں جو ہیں وہ پوری نہ ہو پاتی اور پاکستان وجود میں نہ آ پاتا۔ تو قائد اعظم نے اس بیماری کے حوالے سے سب سے چھپایا، اور یہی وجہ تھی کہ 14 اگست 1947 کو پاکستان جو ہے وہ دنیا کے نقشے پہ ابھرا، اور قائد اعظم نے دنیا کو پیغام دیا کہ ہمیشہ جنگ کے ساتھ ہی نہیں سب کچھ فتح کیا جاتا،
कलम की ताकत का अंदाजा भी कायदे आजम ने दुनिया को करवाया। और हमारे तो वो कायद हैं, और जिस रोशन पाकिस्तान को वो देखते थे अपनी नजरों में, हम दुआ करते हैं कि एक दिन हम उस मुकाम पे पहुंचेंगे और उनके लिए बाइसे फख्र भी बनेंगे। तो जनाब, हमारा किचन का सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है। चलते हैं किचन में और देखते हैं कि आज हमारे शेफ यूके जो हैं वो क्या बना रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम शेफ। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक जनाब। आज 25 दिसंबर है, जहां पे क्रिसमस की खुशियां मनाई जा रही हैं, हमारे कायद की सालगिरह भी मनाई जा रही है, तो आज कुछ अहम बनना चाहिए। क्या बना रहे हैं आज? सर आज मटन कीमा बन रहा है सर। मटन कीमा तैयार किया जा रहा है। तो जनाब इसकी रेसिपी जल्दी जल्दी बताएं, क्योंकि आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद होंगे बहुत ही अहम गेस्ट हैं। आपके लिए मटन होगा 200 ग्राम, इसमें हो गए 250 यानी कि मटर हो गए, और योगर्ट होगा, बाकी इसका टेस्ट हुआ पाकिस्तानी। ठीक है, तो इसे तैयार किस में किया जाएगा? गोल्डन कुकिंग ऑयल में या गोल्डन घी के अंदर तैयार? गोल्डन घी के अंदर तैयार किया गया है जनाब, गोल्डन घी के अंदर आज खास तौर पे इसे तैयार किया जाएगा। गोल्डन घी बनाने वालों का ये कहना है कि इसे कुदरती अज्जा से अफजाने सेहत के असूलों के अन मुताबिक तैयार किया जाता है, और इसके अंदर विटामिन का ब्लेंड भी है, जिसमें विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई भी मौजूद है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके खानों की लज्जत बेहतरीन हो, तो उसके लिए बाजार में जाते ही सबसे पहला इंतखाब आपका गोल्डन घी और गोल्डन कुकिंग ऑयल होना चाहिए, ताकि आपके खाने की लज्जत को चार चांद लग जाए। तो जनाब रेसिपी बताएं जल्दी जल्दी, कितना कितना इंग्रेडिएंट्स को यूज किया जाएगा, उसके बाद वक्त को जाया किए बिना मैं अपने गेस्ट के पास जाऊंगा। इसमें जो होगा ना, इसका टमाटर होगा ग्रीन, इसमें आज बनाएंगे ग्रीन चिली में हम। ठीक है, ग्रीन चिली में खास तौर पे इसे तैयार किया ग्रीन चिली में बनाएंगे। ऑनियन होगा, ग्रीन चिली होगी, टमाटर होगा, और ईयर्स मैंने वहाँ सर्व किया लाहौर में बैठकर, और बेअंदाज़ा मुशायरे, प्रोग्राम्स और कल्चरल सकाफती प्रोग्राम्स किए। तो उसके साथ साथ मेरी अपनी बहुत बड़ी एक्टिविटी जारी थी, मेरी कॉलम निगारी और मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस। और फिर एक वक्त आया कि जब मुझे इधर की सरबराह बनाया गया, तो मैंने फिर कॉलम थोड़ी देर के लिए कुर्बान किया, छोड़ा, कि कलम थोड़ा रुकता था लिखते हुए। और ये मैडम की सबसे बड़ी तकलीफ दे चीज है, मैं जानता हूं इस चीज को। कलम से दूरी मैडम कभी भी बर्दाश्त नहीं करती। अच्छा मैडम, क्या कहेंगी? आज कायदे आजम मोहम्मद अली जनाह की सालगिरह है, उस हवाले से भी मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा, लेकिन ब्रेक का वक्त आ गया। ब्रेक के बाद आपसे भी, जाहिद साहब से भी, आमना मैडम से भी गुफ्तगू इस हवाले से करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। तो आज खास तौर पर जनाब फैसलाबाद आर्ट काउंसिल की तरफ से केक भी लाया गया है, तो सालगिरह जो है कायदे आजम मोहम्मद अली जनाह की, वो हमारे सेट पे मनाई जाएगी। तो मनाएंगे इसे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। तो जनाब आज कायदे मिल्लत कायदे आजम की सालगिरह है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे मैडम सोफिया बेदार से, क्योंकि इल्म अदब से तो इनको मोहब्बत है ही, लेकिन एक इल्म का खजाना इनके अंदर भी मौजूद है। और जिस भी टॉपिक पे आप इनके साथ गुफ्तगू कर लें, तो आप कहेंगे मैडम चुप करें, लेकिन मैडम के पास इतना इल्म होता है कि उसको, वो कहते हैं ना, एक ग्लास जो होता है उसके अंदर पानी उंडेलते जाएं तो एक वक्त आता है कि बाहर गिरना शुरू हो जाता है। मैडम के अंदर इल्म इस वक्त काफी समाया हुआ है। मैं चाहता हूं मैडम हमारे साथ कायदे आजम मोहम्मद अली के हवाले से जो आप शऊर रखती हैं, उस हवाले से आगाह करें हमें कि क्या कहेंगी? कायदे मिल्लत की वजह से ही आज पाकिस्तान वजूद के अंदर आया, सरतोड़ मेहनतें की, कोशिशें की उन्होंने। मैं उनके बारे में हमेशा एक बात कहती भी हूँ और लिखती भी हूँ कि देखिए, ना तीर की जरूरत, ना तलवार की जरूरत, ना बंदूक उठाई, ना भाला उठाया, ना कोई हथियार, और इतने लाफुल रहते हुए आप थोड़ा सा विजुलाइज कीजिए 47 से पहले का जमाना, जब यहाँ पे उस अहले फरंग की हुकूमत थी जो पूरे यूरोप पे, ऑस्ट्रेलिया पे और पूरी दुनिया के ऊपर उनकी हुकूमत का सूरज तलू होता था और गरूब होता था। वो लोग यहाँ पे बैठे हुए थे और पूरे भारत को, पूरे बरे सगीर को हमारे बादशाहों को जेर करके पूरी कुव्वतों के साथ वो उस पे हुकूमत पे जागज़ीं थे और वो पूरे रूल्स जानते थे। ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम उन्होंने फैला दिया था। उस ज़माने में भारतीय भी बेपनाह लॉयल और बहुत बड़े लीडर, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, दुर्राव पटेल, और एक इतनी बड़ी क्रीम जो थी वो सियासी बसात के ऊपर खड़ी थी। उनके सामने एक दुबला पतला, एक नाजुक अंदाम,
एक दरमियानी सी माली लिहाज से फैमिली का एक शख्स जिसके वालिदैन ना कोई गवर्नर हैं, ना कोई जागीरदार हैं, ना कोई बड़े मालदार लोग हैं, एक असूलों का बना हुआ, उसकी रग रग में एक सच्चाई का लहू बहता हुआ, एक नॉर्मल शख्सियत का एक इंसान, एक स्टूडेंट, वो यूं आता है लंदन से और आके वो कहता है कि मैं इसमें मुसलमानों के लिए अलग ममलिकत चाहता, और लोगों की यस जो है वो उनके काम बनाती है, और हमारे कायद की नो, हर लफ्जिश को नो, हर ऑफर को नो, हर लालच देने वाली हर बात को नो, हत्ता कि उन्हें कहा गया आप पूरे मुश्तरका भारत के आप सरबराह का आप हलफ ले लें, और गांधी साहब को अंदाजा था कि इनकी डेथ के बाद और कोई नहीं उबर सकेगा यहाँ पे, तो उन्होंने कहा कि आप पूरे भारत का आपको बना देते हैं, गवर्नर जनरल बना देते हैं। उन्होंने वहां पे क्या कहा? नो। वो जो जुर्रत इनकार थी ना, वो जुर्रत रिंदाना थी। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। उसने दिलवाया पाकिस्तान, दिलवाया, और कायदे आजम की ये जद्दोजहद थी और ये अज़म था उनका कि हम अलग मुमलिकत जो है वो रियासत लेंगे, मुमलिकत लेनी है। एक जुमला उनके बारे में सिर्फ मैं कहूंगी कि मैं 7th में थी तो बच्चों ने हमें मजमून लिखने का कहा गया, तो सारे बच्चों ने लिखा कि कायदे आजम यहाँ पैदा हुए, वहाँ पढ़े, वहाँ पे गए इतने सन में। तो अभी मैं 6th या 7th में थी तो मैंने आगाज लिखा मजमून का कि आई लव दैट आयरन नर्व्ड पर्सनैलिटी हु चेंज द जियोग्राफी ऑफ इंडिया। अरे क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब और बड़े ही अच्छे लफ्जों का चुनाव आपने किया। जाहिद इकबाल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, डायरेक्टर आर्ट काउंसिल, उनसे भी गुफ्तगू करते हैं। जाहिद साहब, फैसलाबाद के साथ कायदे आजम का भी एक गहरा ताल्लुक था, उस हवाले से भी हमें आगाह करें। 27 अक्टूबर 1942, ये बात बच्चों के लिए बड़ी दिलचस्प होगी, हमारे जो बच्चे हैं। 27 अक्टूबर को फैसला किया गया कि एक जलसा कायदे आजम का मुस्लिम लीग का लायलपुर में किया जाएगा। 17 नवंबर 1942 बहुत अहम दिन, वो दिन आ पहुंचा जब कायदे आजम का यहाँ पे इस्तकबाल किया गया। वो जलसा मुस्लिम लीग का बहुत बड़ा जलसा था, सारा शहर उमड़ के आया। कहना यह है कि फैसलाबाद का हमारी तहरीक पाकिस्तान में बहुत अहम किरदार है। और यहाँ से एक उनके साथी भी थे, खलीक कुरैशी। खलीक कुरैशी बड़ा कामयाब जलसा था, बड़ा कामयाब जलसा था कि 50-60 हज़ार लोग, पूरा शहर गांव बड़े लोग यहाँ पे उमड़ के आ गए, और बड़ा कामयाब जलसा धोबी घाट में हुआ। यहाँ कायद आज़म रहे भी, और चनियोट बाजार में एक अभी जगह है, मैं उसको देख के भी आया, जहाँ पे गालिबन इस वक्त अलाइड बैंक है, वहाँ पे कर्नल हयात साहब की कोठी हुआ करती थी, उसमें वो रहे थे, और जलसा बड़ा कामयाब था। उस जलसे में खलीक कुरैशी का आपने जिक्र किया, उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत नज़म भी पढ़ी थी। मैं चाहता हूँ आप वो नज़म भी हमें पढ़ के सुनाएं ना, ताकि ऑडियंस को पता चले। खलीक कुरैशी साहब की वो जो नज़म थी बड़ी अमर हो गई। और देखिए कि अपने कायद से उस वक्त 1942 में लोग कितनी मोहब्बत करते थे, कैसे इजहार किया उन्होंने, ये जोश, ये वलवला अपने लीडर के लिए 1942 में शुरू होने वाला 1947 में हमें मुल्क दिला के गया। तो उस नज़म के कुछ शेर इस तरह से हैं कि मिल्लत का खिजरे राह है मोहम्मद अली जिना, बेताज बादशाह है मोहम्मद अली जिना, जो रुक न सका कुफर के कोहे मुहीब, वसीले बेपना है मोहम्मद अली जिना, गर्दाब से वो कौम की कश्ती निकाल कर, लाया लबे मुराद पे है देखभाल कर, और मिल्लत की आरजू का सितारा तू ही तो है, क्या बात है, इस्लामियों की आंख का तारा वही तो है, जिसके एक एक इशारे पे 100 जहां है निसार, महबूब दिल नवाज दिले आरा वही तो है। और इसका मक्ता है, थोड़ी सी मैंने शॉर्ट की, काफी लंबी नज़म है। बिल्कुल। मक्ता है कि गर हो सके तो मशले हक ले जिना से, गर हो सके तो मशले हक ले जिना से, आज़ादी वतन का सबक ले जिना से। जिना ने वाकई हमें आज़ादी वतन का मतलब भी समझाया। बिल्कुल, और नज़म में बड़े खूबसूरत अंदाज में हमारे जो कायदे मिल्लत हैं उनके हवाले से भी बताया गया कि वो किस पर्सनैलिटी के जो है वो मालिक हैं। तो मैडम आमना भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी गुफ्तगू करते हैं। मैडम, क्या कहेंगी आप, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की आज सालगिरह है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग अस हनान। और सेकंड, आपने स्टार्ट जब लिया था तो आपने एक बात कही थी कि आज कायद आज़म का भी बर्थडे और मैडम सोफिया का भी है। बिल्कुल। आपने दोनों चीज़ों को कंबाइन किया था, मैं भी उसी से रेलिवेंट जो है वो चीज़ कंबाइन करने की कोशिश करूँगी। सुबह ही एक कोटेशन में देख रही थी जिसमें कायद आज़म की
کہ میں درست فیصلے لینے پر یقین نہیں رکھتا, میں فیصلہ لے کر اس کو درست ثابت کرنے پر یقین ارے رکھتا کیا ہوں. بات ہے, یہ بہت بڑی اور اچھی بات ہے, ہاں یقین جی. جانیں. اب یہ ایک کوٹیشن ہے جو قائد نے کہی. میں میڈم صوفیہ کے بارے میں یہ کہوں گی کہ انہوں نے یہ کر کے دکھایا پریکٹیکلی کہ ضروری نہیں تھا کہ ڈیسیجن ٹھیک ہوتا تھا اکارڈنگ ٹو ایڈمنسٹریٹر, لیکن انہوں نے جو ڈیسیجن لیا اس پہ وہ قائم رہیں اور انہوں نے اس کو بڑا Focused رہیں. ہاں انہوں نے یہ ثابت کیا کہ یہی ٹھیک تھا. اور مجھے پتا ہے وہ ڈیسیجنز کون کون اور یہ بڑی ان کی میڈم بہترین پوری کوالٹی ہے. فوکس تھی اپنے ہاں جی. ویژن کو لے کے, بالکل. اور اس ویژن کو لے کے آگے چلی. اس کے درمیان جتنی بھی رکاوٹیں آئیں ان رکاوٹوں کو عبور کرتے ہوئے علم و ادب کو ہاتھ میں تھامے آگے بڑھتی رہیں, بالکل. چاہے جتنی بھی مشکلات آئیں. اور یہ ایک ایسی ان کے اندر ایڈمنسٹریٹو کوالٹی ہے جس کو میں زندگی میں چاہوں گی کہ میں بھی ایز ایڈمنسٹریٹر اس کو اڈاپٹ کروں. میں نے ان سے یہ چیز جو ہے وہ سیکھی ہے. بلکہ کل بھی ہم نے ایک ان کے لیے الوداعی پارٹی رکھی تھی, زاہد صاحب نے اس کو آرگنائز کیا, بڑا زبردست ہو رہا. تو میں نے کل بھی یہ والی بات کہی میڈم کے بارے میں کہ سٹارٹ میں جنرل ڈسکشن ہوتی تھی, میں کبھی فارغ ٹائم میں میڈم کے پاس بیٹھ جایا کرتی تھی. تو ایک دفعہ جنرل کوسچن میں نے میڈم سے یہ کیا کہ آپ میں بہت ساری کوالٹیز ہیں, کچھ گاڈ گفٹڈ ہے, مطلب آپ لکھتی ہیں, بڑا اچھا لکھتی ہیں, تو کوئی ایسی کوالٹی جو آپ کو اپنی پسند ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ آمنہ مجھے کوئی اندھے کنویں میں بھی گرا دے نا تو میں پریشان نہیں ہوتی, وہاں سے نکلنے کی کوشش کرتی ہوں. ارے کیا بات ہے میڈم, یہ تو ہنر آپ سے سیکھنا چاہیے. پھر بہت سارے لوگوں کا اس سے بھلا ہو جائے گا. اس حوالے سے مزید گفتگو کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. بریک کا وقت ہو گیا تو ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ ہے. جی جناب, آج ہمارے ساتھ پوری کی پوری فیصل آباد آرٹ کونسل موجود ہیں اور قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کو آج بھرپور طریقے سے ہمارے سٹی ایٹ 10 کے مارننگ شو کے اسٹوڈیو میں منایا جائے گا. ہمارے ساتھ ڈائریکٹر اور اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور دیگر سٹاف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور قائد اعظم کی خوشیوں کو بھرپور طریقے سے منایا جائے گا. عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں, ان سے بھی گفتگو کچھ کر لیتے ہیں. کیا کہیں گے آپ قائد اعظم محمد علی جناح کے حوالے سے؟ جی, حضرت قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے وہ ایک بڑے کنسولیڈیٹ لیڈر تھے اور ماشاءاللہ آج ان کی برتھ ڈے ہے. تو میں اسٹینلے والپورٹ کی ایک کوٹ ہے وہ میں اس پہ کوٹ کروں گا, بالکل, اور اپنی نیشنل لینگویج میں ہی کروں گا. تو انہوں نے ان کے بارے میں یہ لکھا تھا کہ کچھ لوگ, بہت کم لوگ ہوتے ہیں دنیا میں جو تاریخ کے دھارے کو بدلتے ہیں, اور اس سے بھی کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنی نیشن کے لیے, اپنی قوم کے لیے ایک سیپریٹ اسٹیٹ لے کے آتے ہیں. تو یہ انہوں نے قائد اعظم کے بارے میں چیزیں کہی ہیں. بہت خوب. تو یہ مطلب کہ اس سے بڑھ کے اور ٹریبیوٹ نہیں ہو سکتا میرے خیال میں. چلیں جی, ہمارے ساتھ زاہد صاحب بھی موجود ہیں, وہ بھی قائد اعظم محمد علی جناح کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتے ہیں. زاہد صاحب, میں چاہتا ہوں اپنی فیلنگز کو شیئر کریں آپ. بچی, قائد اعظم کی تو باتیں کرنے کے لیے ہمیں مہینے, سال, کئی سال چاہیے. تو قائد اعظم کی گفتگو نہ ختم ہونے والی ہے, ان کی کوالٹیز کے اوپر, ان کے خیالات کے اوپر. تو ایک چھوٹی سی چیز ہمارے لیے مشعل راہ ہے, وہ یہ ہے کہ قائد اعظم جب